थ्रेड भी डिस्कशन हुई, हमने उन तमाम मामलात का जायजा लिया जिस पे खबरें चल रही थी, और न मैंने कोई माजरत की, और क्यों माजरत कर, मैंने कोई झूठ बोला था? ये जो भी खबरें चला रहे कोई सामने आ जाए ना, ये क्या है? सोर्सेज सेड, और सोर्सेज हमेशा इस तरह की खबरें झूठ फैला रहे हैं। मेहरबानी करें, साथियों से मेरी गुजारिश है कि मेरे वाले से अगर कोई खबर हो तो मुझसे आप पूछा करें। मैंने कोर कमेटी में किससे माफी मांगू और किस चीज पे माफी मांगू? और ये हम सब दोस्त हैं, इकट्ठे हैं, खान की मिशन के लिए हम मुत्तहिद हैं, हमारे दरमियान कोई इख्तलाफात नहीं है। बार बार आपको कह रहा हूँ, इख्तलाफ राय होता है फैसलों पे या इशूज पे, उसको आप लीडरशिप के दरमियान इख्तलाफ न समझें। हमारे यहाँ कलेक्टिव विजडम से फैसले होते हैं, तो कोई भी इशू आता है उस पर हम डिस्कशन करते हैं, एक मेंबर साहब एक राय रखता है, दूसरा दूसरी राय रखता है। ये उनके दरमियान ज़ाती इख्तलाफात या पार्टी की सतह पे इख्तलाफात नहीं होते हैं, उस इशू स्पेसिफिक पे इख्तलाफात हो सकते हैं। मैंने न कोई माजरत कोर कमेटी की में किसी से मांगी है, न अगर मैं गलती करूँगा तो ज़रूर मांगने में मुझे कोई आर नहीं है। लेकिन ये खुद साख्ता माफियाँ जो मीडिया में प्लांट की जा रही हैं, मेहरबानी करें इससे परहेज। और दुनिया दुनिया भर में जज साहिबान की उम्रें रिड्यूस करने की कोशिश हो रही है ताकि फ्रेश माइंड आए, वो फैसले करने की सलाहियत ज़्यादा रखते हैं। आप देखें ना जी, आप ये सिर्फ ये इसके फाइनेंशियल इम्प्लीकेशन बहुत ज़्यादा होंगे। तनख्वाहें जो हैं सालाना बढ़ती हैं, और जितने भी अगर एक शख्स जो है वो 20 साल या 25 साल और सुप्रीम कोर्ट मिला के 28 साल वो जज रह जाता है, तो वो पेंशन भी आप अंदाज़ा लगा लें उतनी उसी। फिर ये आप ये भी तो देखें ना कि अब इतनी आप एज बढ़ा रहे हैं, पेंडेंसी जो है आपकी बढ़ रही है अदालतों में, निज़ामी इंसाफ का सिलसिला जो है तमा हुआ नज़र आ रहा है। लोग जो हैं अपने मुकदमात जो हैं वो अब अदालत में ला ही नहीं रहे हैं, सिवाय उन फौजदारी मुकदमात की जो रियासत दर्ज कर रही है। तो मेरा ख्याल ये है कि ये बहुत ही ज़्यादा ज़ुल्म होगा निज़ामी इंसाफ के साथ अगर आला अदलिया के जज साहिबान की उम्र की बालाई हद जो है वो बढ़ा दी गई। एयर चीफ मार्शल की एक्सटेंशन को कैसे देख रहे हैं? देखिए जी, एयर चीफ मार्शल हो या कोई भी जर्नल हो, ज़रूरत नहीं है कि आप जो है सर्विंग की आप एक्सटेंशन किया करें। भाई जो लोग इंतज़ार में हैं कि उनकी प्रमोशन होगी, उनको जिम्मेदारियां दी जाएंगी, और कोई शख्स जो है वो निज़ाम के लिए इंडिस्पेंसेबल नहीं होता है कि जी वो नहीं होगा तो निज़ाम जो है नहीं चलेगा। बहुत सारे इंडिस्पेंसेबल कब्रों में पड़े हुए हैं, कब्रिस्तान में जाएं, अपने वक्त के करता धरता हुआ करते थे। खुदा के लिए कौम पे रहम करें, ये रिटायर्ड लोग हर जगह आपको मिलेंगे। पाकिस्तान रिटायर्ड लोगों की जो है वो अब जरखेज सरजमीन बनता जा रहा है। हर मुलाजिमत में सेक्रेटरी रिटायर होता है, दोबारा री एम्प्लाई होता है। हमारी असेंबली का सेक्रेटरी जो है 11 दफ़ा जो है उसका कॉन्ट्रैक्ट एक्सटेंड हुआ है, एक दूसरे एडमन पे सेक्रेटरी बैठा हुआ है, 6 दफ़ा वो एक्सटेंड हुआ है। ये क्या निज़ाम आप चला रहे हैं? जिनका हक है, जिन्होंने प्रमोट होना है, उनको जगह देना। अच्छा, खान साहब ने कहा है कि जिन लोगों ने तशद्दुद के बाद पार्टी छोड़ी है उनको वापस लिया जा सकता है। देखिए, खान साहब की राय ये रही है, लेकिन ये देखना होगा कि पार्टी छोड़ते वक्त किसका अमल जो था वो कितना ऑफेंसिव था। इसके लिए कोई खान साहब यार्ड स्टिक मुकर्रर करेंगे तो तब देखा जाएगा। तो कौन कौन से लोगों ने अभी तक रब्ता किया है जो छोड़ चुके हैं? मेरा ख्याल है जितने गए सब रब्ता कर रहे हैं। नाम बता सकते हैं आप? मैंने कहा सब, तो क्या नाम बताऊं, सबके बताऊं? जो गए सबकी ख्वाहिश है कि वापस आ जाएं, दरवाजे बंद है। तो खान साहब ने ऐलान किया था, क्या वाकयातन वो पीटीआई ज्वाइन करेंगे दोबारा से और पीटीआई उन्हें कबूल करेगी? मेरा ख्याल है पीटीआई के अंदर वर्कर के जज्बात ये हैं कि बिला तफरीक किसी को ना आने, लेकिन खान साहब और हम समझते हैं कि जिन लोगों पे जुल्म जबर हुआ है उनके ट्विटर अकाउंट में घुस के ट्वीट्स कराई गई, तो यहाँ पे ये देखना होगा कि कौन। अब मिसाल के तौर पे वो जो फैसलाबाद से था फारूक हबीब, उसकी प्रेस कॉन्फ्रेंस देख के पता लगता है कि जी ये हजरत को ज्यादा ही तपे हुए थे, तो लिहाजा ऐसे लोगों के लिए सवाल ही पैदा नहीं होता है। नवाज चौधरी की भी गुंजाइश है? मेरा ख्याल है उनके लिए भी कोई नहीं है सर, वो तो अभी तक जेलों में है, और जेलों में है। उस वक्त सोचना चाहिए था जब पार्टी को छोड़ रहे थे। 9 मई के बाद 25 मई तक जिन लोगों ने पार्टी छोड़ी है, ये वो लोग हैं जिन्होंने पार्टी की तदफीन की बुनियादी कार जो है वो सर अंजाम दिया है। ये लोग न छोड़ते पार्टी को, डट जाते
مار کھا لیتے سہ لیتے. تو پاکستان تحریک انصاف جو ہے اس پہ اتنے برے دن نہ آتے. ڈٹنا مانی رکھتا ہے. ہم لوگ بھی تو ڈٹے ہوئے تھے اور سخت حالات میں ڈٹے رہے اور بہت ساری قیادت ہماری ڈٹی رہی. لہذا جو لوگ اس وقت اپنی سلامتی کے لیے اور مسلطوں کے تحت زمین دوز ہو گئے یا ڈے گئے یا سرنگو ہو گئے, ان لوگوں نے پارٹی کو ناقابل تلافی نقصان پہنچایا. ہمارا سرمایہ افتخار ہمارے ورکرز ہیں. وہ ورکر جو ہیں انہوں نے لیڈرشپ سے زیادہ مارے کھائی ہیں, زیادہ صعوبتیں جی ہیں, تکالیف جیے ہیں. تو لہذا وہ لوگ کل بھی ڈٹے تھے, 9 مئی کو بھی ڈٹے تھے اور آج بھی ڈٹے ہوئے ہیں. ورکر کو ہماری طرف سے سلام ہے. یہ بتا دیجیے گا, آپ نے کہا کہ پیپلز پارٹی میں آپ کے فیورٹ جو ایک ہیں وہ بلاول بھٹو ہیں. کیا آپ کون سے سوال, یعنی میں نے کب یہ کہا ہے؟ میں نے یہ کہا ہے, آپ پہلے یہ دکھا دے کہ میں نے فیورٹ کا کب بولا ہے. میں نے بلاول بھٹو صاحب کے حوالے سے یہ بات کہی تھی کہ چونکہ محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کے بیٹے ہیں تو اس وجہ سے احترام ہے ان کے لیے دل میں. اب آپ نے اس کو فیورٹ بنا دیا. آپ اگر سوال کریں نا موقع کے لحاظ سے کریں. اب ایک سال پہلے کیس کے بارے میں بتائیں. میں آج کی جو کارروائی ہوئی ہے, میں شاید سمجھتا ہوں کہ یہ آج کی جو بات چیت اور جو کمنٹس تھے اس سے تو یہ نظر آ رہا ہے کہ شاید فاضل بینچ کے ذہن کے کسی خانے میں یہ بھی ہیں کہ یہ کیس دوبارہ بھجوا دیں جج صاحب کو, دلیر صاحب کو. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ظلم ہوگا. یہ آنریبل جسٹس حسن گل اورنگزیب صاحب نے 2 سے 3 دفعہ اسی کیس, ایسے کیسز پہ انہی جج صاحب کے انہی ایکشنز پہ کیس ریمانڈ کیا. اب پھر اگر ریمانڈ ہوتا ہے تو یہ میرے خیال میں انصاف نہیں ہوگا, کیونکہ پھر یہ تسلسل ہوگا. قانون یہ کہتا ہے کہ ریمانڈ کیس کن حالات میں ہو سکتا ہے, لیکن اگر ٹرائل سے جو ملزم کو یعنی کہ خان صاحب کو اس ناجائز ٹرائل سے جو اللیگیلٹیز کی گئی ٹرائل کے دوران جو ہے ہمارے وکلاء کو جو ہے نہیں چھوڑا گیا, جرا کا حق نہیں دیا, دفاع کا حق نہیں دیا گیا, تو اب آپ یہ چاہتے ہیں کہ یہ کیس دوبارہ چلا جائے اور یہ تمام نقائص جو ہیں ان کو پاک کیا جائے. یہ تو انصاف نہیں ہوگا. اس وقت جب یہ ٹرائل کر رہے تھے اس وقت آپ کو پڑی تھی کہ ہم ان کو سزا دلوا دیں. اب جب سزا دلوا دی اور سزا کے نام پہ ابھی تک آپ نے ان کو اب سے بھیجا میں رکھا ہوا ہے, تو اب آپ کو یاد آ گیا کہ جی ہم نے نقائص جو ہے یہ سرکار کی وکیل سرکار کا جو موقف ہے, میں بینچ سے استدعا کروں گا کہ میرٹ پہ فیصلہ کر دیں. ہماری اپیل بنتی ہے تو الاؤ کر دیں, لیکن ہمیں واپس بھیجیں گے ہمارے لیے یہ ناانصافی ہوگی. سر ایک لاسٹ کوسچن ہے, بتا دیجیے کہ آج جیسے عمران خان کو 2 مقدمات میں بری کر دیا گیا, لیکن دوسری طرف ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ حسن اور حسین نواز کی بھی بریت کی ایک طرح کی تیاری کی جا رہی ہے, یعنی فیصلہ محفوظ ہو گیا. تو یہ کہیں بیلنس کرنے کے لیے تو نہیں کیا نہیں, یہ جو خان صاحب بری ہوئے ہیں وہ تو 9 مئی کے وہ کیسز ہیں. کہیں پہ روڈ بلاک ہوا ہے, خان صاحب کا نام جو ہے وہ تقیمہ بیان میں ڈال دیا. کہیں پہ آنسوگیس ہوا ہے تو خان صاحب, یہ تو ٹکے مار کیسز نہیں ہے. اور جو حسن اور حسین صاحب ہے 1 ہفتہ ہو گیا ہے ان کو آئے ہوئے, ان کی بریت کا حق بنتا ہے. ان کی تو 1 ہفتے سے جناب انہوں نے سرنگو کیا عدالت کو, تو لہٰذا موجودہ نظام میں تو پھر ان کے لیے بریت بنتی ہی بنتی ہے. جہاں تک خان صاحب کے کیسز کا تعلق ہے 202 کیسز, سب کی حیثیت یہی ہے. خان صاحب جیل میں 9 مئی کو, اور پورے پاکستان میں جدھر 9 مئی کی FIR ہوئی ہے خان صاحب کا نام اس میں ڈالا گیا. تو لہٰذا ان کیسز میں بریت نہیں ہونی. ان کے پاس ثبوت کیا ہے, ان کے پاس کیا ایویڈنس ہے؟ اپنے تئیں انہوں نے مکمل کوشش کی کہ 9 مئی کے کوئی تانے بانے خان صاحب سے ملا دے. کوئی ایک بھی شہادت ایسی نہیں آئی ہے جو خان صاحب کو ان کیسز سے کنیکٹ